रूहानी जिस्मानी सरगर्मियाँ कि आपकी 30 मिनट की सैर, हल्की वर्जिश ज़रूर होनी चाहिए। पूरी और गहरी नींद जिस्मानी सेहत की बहाली का सबसे कुदरती ज़रिया है। ज़हनी सुकून, तनाव से बचना, क्योंकि जो दिल और दिमाग में सुकून रखते हैं वही लंबी ज़िंदगी जीते हैं, और सुकून उसको मिलता है जो अल्लाह की ज़ात पर तवक्कल रखता है। एक बहुत बड़े साइंसदान ने एक बात कही थी, और ये पूरी दुनिया में ये बात साबित है, वो ये है कि अपने आप को माफ़ करो और लोगों को माफ़ करो। तो पूछा अपने आप को माफ़ कैसे? कहा कि अल्लाह ने मुझे जो ज़िंदगी दी है, अगर गरीब हूँ, फ़कीर हूँ, रईस हूँ, गोरा हूँ, काला हूँ, तो मैंने इसी में जीना है और बेहतरीन अंदाज से जीना है। और दूसरों को माफ़ करना तो आप जानते ही हैं। जो शख्स ज़हनी सुकून में रहता है वही लंबी ज़िंदगी पाता है। और एक सादा उसूल याद रखिएगा, अगर आप अपनी ज़िंदगी को संभालेंगे तो ज़िंदगी खुद आपको संभालेगी। और अगला राज मैं जो बयान करना चाहूँगा वह है मुतवाज़िन ग़िज़ा, साइंस और सेहत का राज। वो आपकी ग़िज़ा में छुपा है जो आप रोज़ खाते हैं। बकौल एक बहुत बड़े आदमी के, ये ज़रूरी नहीं कि हम क्या खा रहे हैं, बल्कि हम ये देखें जहाँ हलाल खाना ज़रूरी है वहाँ ये खाना भी ज़रूरी है कि हम क्या खा रहे हैं। क्या हर हलाल चीज़ खाते चले जाएं? जिस्म का हक नहीं। जिस्म को भी कोई हक है कि जिस्म कहता है मुझे क्या खिला रहे हो। अपनी ग़िज़ाओं पे नज़र रखें। आप कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं ग़िज़ाओं की शक्ल में। अपनी हर ग़िज़ा पे नज़र रखें। आइए जापान की मिसाल लेते हैं। ये वो मुल्क है जहाँ दुनिया के सबसे ज़्यादा 100 साल के अफराद जी रहे हैं, और उनकी ज़िंदगी तवील उम्र के राज उनके पास मौजूद हैं। तहकीकात कहती हैं उनकी तवील उम्र का राज किसी दवा, जादू और जादुई कोई तिलिस्माती दुनिया नहीं, बल्कि 3 सादा मगर बाकमाल आदात है। अब वो आदात आपको मैं बयान कर रहा हूँ और आप फ़ौरन सुन्नत नबवी की तरफ चले जाएं और सोचें। पहली आदत, उस वक्त खाना छोड़ देते हैं जब पेट अभी 80% भरा हुआ होता है। ये पहली आदत है। मैं इसको फिर दोहराऊंगा। उस वक्त खाना छोड़ देते हैं जब पेट अभी 80% भरा होता है, यानी पेट भरकर खाना नहीं खाते बल्कि खुद पर काबू रखते हैं। यही हमारी सुन्नत का राज। वो अपने पेट के 3 हिस्से, खाना, पानी और सांस। दूसरा, वो खाने में ज़्यादातर कच्ची सब्जियां, ताज़ा फल, उबले हुए अनाज। और एक बात ज़हननशीन रखिएगा, ये सब्जियां, फल, अनाज वो होते हैं जो सबसे सस्ते हों, वो तलाश करें। उनका खाना सादा और कुदरती होता है जो दिल, दिमाग, पट्टे, आसाब और जहन को सुकून देता है और जिस्म को तक़वियत देता है। अगला जापानी राज बताता हूँ और वो गौर से सुनिएगा। खाने को आहिस्ता और तसल्ली से चबा कर खाते हैं, जल्दी नहीं, जिस्म पर बोझ बन जाता है। जब तसल्ली के साथ आहिस्ता आहिस्ता खाया हुआ निवाला आप जब खाएंगे वो सेहत लाएगा, शिफा लाएगा, हैरत अंगेज़। और यही नबवी राज है। फ़र्क इतना है जो हमने भुला दिया उन्होंने नहीं भुलाया, हमने भुला दिया उन्होंने नहीं भुलाया। याद रखें, खाने की मिकदार नहीं, खाने का अंदाज ज़िंदगी को सेहतमंद बनाता है, ज़िंदगी को सेहतमंद बनाता है। और चौथा राज बता रहा हूँ, ऐसा शोबा अख्तियार करें आपकी ज़िंदगी को खुशी और सुकून दे। ऐसी मसरूफ़ियत ना सिर्फ आपकी कमाई रोज़ी रोटी का ज़रिया हो बल्कि आपको बातनी सुकून भी दे और खुशी का अंदाज भी दे। ज़िंदगी हमेशा अपना शोबा सोच समझ कर अख्तियार करें। कोई एक शोबा अख्तियार करें, वो काम चुने जो आपको जिस्मानी तौर पर मुतहर्रिक रखे, दिमागी तौर पर मसरूफ़ रखे। लेकिन अब जो अगला लफ्ज़ कह रहा हूँ वो दिल से मुतमईन हो। दिल खुद बोलता है कि तेरा काम 2 नंबर है, तेरी ज़िंदगी 2 नंबर है। दिल बोलता है, आपका दिल मुतमईन हो। तहकीकात बताती हैं वो लोग जो बुढ़ापे तक मसरूफ़ बामकसद ज़िंदगी में लगे रहते हैं वो ना सिर्फ ज़्यादा जीते हैं बल्कि बेहतर जीते हैं। वो शख्स समाजी तौर पर तन्हा होता है जो मुआशरे से दूर रहता है और जिसके अंदर सिला रहमी नहीं होती। उसका दिल कमज़ोर, उसकी उम्र घटने। इसके बरक्स ऐसा काम जो मुआशरे में आपको नफ़ामंद हो वो है आपकी आखिरी दिन तक फ़ाल, मुतहर्रिक और खुश अखलाक ज़िंदगी।
یاد رکھیں، جو شخص صبح کسی مقصد کے ساتھ جاگتا ہے وہ عمر سے نہیں احساس زندگی سے جمع رہتا ہے۔ اور پانچواں اور آخری راز بہت اہم ہے، غور سے سنیے۔ جب ہم لمبی زندگی کی بات کرتے ہیں تو صرف موروثیت، غذا، ورزش نہیں، طویل عمر گزارنے کا اصل راز انسانی تعلقات، آپس کی محبت، ایک دوسرے سے صلہ رحمی اور معاف کرنے کا مزاج ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک تحقیق پیش کرتا ہوں۔ دنیا کے مختلف ملکوں میں ایسے مقامات جہاں لوگ حیران کن طویل عمری پاتے ہیں، یہ علاقے بلو زونز کہلاتے ہیں۔ ایسے علاقے جن میں نیلے رنگ کی انہوں نے دائرے دیے ہوئے ہیں، بلو زونز کہلاتے ہیں۔ ان میں کوسٹا ریکا، اٹلی کا سارڈینیا، یونان کا اکاریا اور امریکہ کا لوما لینڈا اور جاپان کا اوکیناوا، یہ وہ علاقے ہیں جہاں 100 سال تک جینے کے امکان زندگی موجود ہے اور باقی علاقوں کی نسبت 10 گنا زیادہ ہیں۔ سن 2000 کی دہائی میں، ابھی چند سال ہی پہلے، وبائی امراض کے ماہر ڈاکٹر جیانی پیس، ماہر آبادیات مائیکل پولن اور امریکی مصنف ڈین بٹنر نے ان علاقوں کو نیلے رنگ سے نشاندہ کیا جہاں کے لوگ حیرت انگیز طور پر طویل اور صحت مند زندگی گزارتے ہیں۔ یہ تحقیق ایک بہت ہی مشہور کتاب دی بلو زونز میں شائع ہوئی اور دنیا بھر میں تسلیم کی گئی۔ ہاں، تو آخر ان لوگوں میں ایسے کون سا عمل ہے؟ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی، ان کی طویل عمر کی بڑی وجہ آپس میں صلہ رحمی ہے، اور صلہ رحمی میرے آقا نے فرمایا مفہوم ہے، جو تجھ سے توڑے تو اس سے جوڑ، تو جو محروم کرے عطا کر، ظلم کرے معاف کر۔ صلہ رحمی دراصل جو اچھا سلوک کرے اس کا نام نہیں، جو سلوک برا کرے اس کا نام صلہ رحمی ہے۔ عمر بڑھتی ہے، صحت بڑھتی ہے، زندگی بڑھتی ہے۔ جو خاندان کے غریبوں سے جڑے رہتے ہیں، ایسے لوگوں سے جڑے رہتے ہیں جو اعتراض کرتے ہیں، کینہ رکھتے ہیں۔ میں ایک حدیث مبارکہ پیش کروں، فرمایا بہترین صدقہ کینہ پرور رشتہ دار کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہے۔ کینہ پرور، جس کے دل میں کینہ ہے، انتقام ہے، لیکن آپ کے دل میں اس کے لیے محبت ہے، پھر اللہ آپ کو یہ صلہ دیتا ہے، آپ میل جول کرتے ہیں، اس کے حق میں دعا کرتے ہیں اور جتنی ہو سکے اس کی خدمت کرتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں قریبی تعلقات معاشرے کا احساس، ذہنی دباؤ کو کم کرتا ہے، جسمانی صحت بہتر ہوتی ہے، عمر بڑھتی ہے۔ یہی بات میرے آقا حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ آئیں، زندگی کو ہم طویل اس لیے چاہتے ہیں، 2 مقصد کے لیے، کہ یا اللہ تیری عبادت کروں گا، مخلوق کی خدمت کروں گا۔ مخلوق میں مسلم، غیر مسلم، چھوٹا بڑا، اپنا پرایا، اے اللہ میرا مقصد صرف اس کی خدمت کرنا ہے، میرا مقصد صرف اس کی خدمت کرنا ہے۔ باقی زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، لیکن میرا مقصد صرف اور صرف یہی ہو۔ اسی مقصد کے لیے میں جیتا ہوں اور اسی مقصد کے لیے میں معاشرے میں رہتا ہوں۔ میرا مقصد صرف مخلوق کی خدمت ہے اور اپنی زندگی کو بہترین بنانے کے لیے ہماری یہی چاہت ہے۔ آئیں ضرور اس مقصد کو حاصل کریں اور صحت مند زندگی، صحت مند معاشرہ، تاکہ لوگوں پہ بوجھ نہ بنے، اور لوگوں کو اپنی زندگی میں صحت مند اس لیے کہ مخلوق کی خدمت کریں، لوگوں کے کام آئیں۔ اللہ پاک ہمیشہ ہمیں صحت مند طویل زندگی اس مقصد کے لیے دے۔ کوشش بھی کریں، دعا بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔